माँ बाप पर अपनी औलाद के भी हुकूक होते हैं। अब हुकूक के अंदर सिर्फ ये नहीं है कि बच्चा पैदा हो जाए तो उसे 2 साल तक दूध पिलाया जाए, उसे 3 साल तक घर में पाला जाए, और 3 साल के बाद उसे नर्सरी में डाल दिया जाए, LKG में डाल दिया जाए, उसके बाद उसे प्राइमरी स्कूल के बाद उसे बड़े स्कूल में डाला जाए, उसके बाद उसे कॉलेज में दाखिला दिया जाए और उसे डिग्री दिलाई जाए, और बड़े बड़े यूनिवर्सिटियों में दाखिला दिला दिया जाए, और उसे बड़े बड़े पैमाने की पोस्ट दे दी जाए, और उसे नौकरी दिला दी जाए, और जब वो जवान हो जाए तो उसकी शादी कर दी जाए, और उसके बाद ये कह दे कि हमारी जिम्मेदारी हो गई, हमारा हक हमने अदा कर दिया। नहीं नहीं, ये तो सिर्फ एक जरूरियात जिंदगी है, ये सिर्फ चंद दुनिया की छोटी सी महदूद चीजें हैं। औलाद के हुकूक में बहुत सारी चीजें आती हैं। चुनांचे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करके बताया है हसन और हुसैन के साथ, और इरशाद भी फरमाया है कि अपनी औलाद को सबसे पहले अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू की जात पर यकीन दिलाना चाहिए कि हर चीज की करने वाली जात अल्लाह की जात है। हमें खिलाने वाला अल्लाह है, हमें पिलाने वाला अल्लाह है, हमें रोजी देने वाला अल्लाह है, हमें कपड़े देने वाला अल्लाह है, हमें घर देने वाला अल्लाह है, हमें जिंदगी देने वाला अल्लाह है, हमें मौत देने वाला अल्लाह है, हमें हयात देने वाला अल्लाह है, बीमारों को शिफा देने वाला अल्लाह है। गोली खाना तो हमारा काम है, दवा में शिफा देना अल्लाह का काम है। ये तालीम अपने बच्चों को सिखाएं जो आज हमसे दूर होती जा रही है, हमारे घरों से दूर होती जा रही है। हम सिर्फ बच्चों को यही सिखा रहे हैं कि दौलत कमा लो कामयाब हो जाओगे, इज्जत कमा लो कामयाब हो जाओगे, शोहरत कमा लो कामयाब हो जाओगे, बड़ी बड़ी डिग्रियां ले लो कामयाब हो जाओगे, बड़े बड़े जॉब पर चले जाओ कामयाब हो जाओगे, इंडिया को छोड़कर बाहर चले जाओ कामयाब हो जाओगे, बड़े बड़े सिटियों में जाकर कमाओ तुम कामयाब हो जाओगे, बड़े से बड़ा बैंक बैलेंस जमा कर लो तुम कामयाब हो जाओगे, आलिशान बंगले बना लो तुम्हारा स्टेटस बढ़ जाएगा, बड़े बड़े गाड़ियां खरीदो तुम्हारा स्टेटस बढ़ जाएगा। आज की सारी दुनिया के लोग इसी के पीछे पड़े हुए हैं। इसकी खातिर आज हमारी औलाद के हुकूक जो हम पर थे वो हुकूक में हम कोताही बरत रहे हैं। अगर हम अपनी औलाद का हक सही अदा नहीं करेंगे तो यही औलाद कल क़यामत के दिन आपको पकड़कर दोज़ख में ले जाएगी, आपको भी जलाएगी और खुद भी जलेगी। तो सबसे पहले अपनी औलाद को बताएं कि हर चीज की करने वाली जात अल्लाह है। चुनांचे अगर आपको इसको समझना है, अगर इसकी तरगीब दिलाना है तो आप बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह का वाकया यूट्यूब पर सर्च कर देख सकते हैं, जिसके जरिए से आपको पता चल जाएगा कि औलाद की तरबियत कैसे की जाती है, उन्हें अल्लाह से मांगने का तरीका कैसे बताया जाता है। मेरे भी जो क्लिप्स है उसके अंदर भी बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह का वाकया है, आप उसके अंदर भी जरूर देख सकते हैं। तो अपनी औलाद को सबसे पहले अल्लाह से मांगने वाला बनाएं। चुनांचे सिर्फ यही नहीं कि बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह बल्कि ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शकर का भी वाकया है, इसके जरिए से भी आप ये सबक अपने बच्चों को दिला सकते हैं कि वो जो भी मांगे अल्लाह से मांगे, जो भी होता है अल्लाह से होता है, हर चीज का करने वाला अल्लाह है, उसके बगैर कोई चीज मुमकिन नहीं, उसके बगैर कोई चीज नहीं हो सकती, उसके बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, उसके बगैर हम एक सांस भी नहीं ले सकते, उसके बगैर हम चल नहीं सकते, उसके हुक्म के बगैर हम फिर नहीं सकते। ये अपने बच्चों को तालीम दे और खुद सिखाएं। हम कैसे सिखाएंगे हमें खुद पता नहीं है, हम खुद गलत इल्म लिए फिर रहे हैं, हम खुद गलत इल्म लिए दुनिया के बीच में रह रहे हैं और हम यही सोचते हैं कि दौलत को कमा लो तो सब चीज मिल जाएगी। नहीं नहीं, ये दौलत तुम्हें काम नहीं देगी। हाँ, अगर आपको ये लगता है कि दौलत को कमाने वाला सुकून में है तो जाकर पूछ लो दौलत कमाने वालों को कि क्या उन्हें सुकून हासिल है। अगर आप ये सोचते हैं कि शोहरत कमाना ही असल कामयाबी है तो जाकर पूछ लो उन लोगों से जिनको अल्लाह ने शोहरत दी है कि क्या उनके पास सुकून है। मोहतरम सामईन किराम, दौलत पाने वाला सुकून नहीं पा सकता, शोहरत पाने वाला सुकून नहीं पा सकता। जिसने अल्लाह को पा लिया वो सुकून पा सकता है, जिसने अल्लाह को पा लिया वो कामयाबी पा सकता है। तो अपने बच्चों को सबसे पहले अल्लाह से मांगने वाला बनाएं और दूसरा अपनी औलाद को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक बनाएं। अपनी औलाद को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़कर सुनाएं, उन्हें बताएं कि हमारे नबी कैसे थे, हमारे नबी का चलना कैसा था, हमारे नबी का फिरना कैसा था, हमारे नबी का खाना कैसा था, हमारे नबी का लिबास कैसा था, हमारे नबी का घर कैसा था। ये नबी की सीरत अपने बच्चों को बताएं। कैसे बताएंगे? हम बड़े लोगों को ही पता नहीं है कि नबी की जिंदगी कैसे थी, हम बड़े लोगों को ही पता नहीं है कि नबी की जिंदगी कैसे थी, हम बड़े लोग ही
نبی کے کپڑوں سے نفرت کرتے ہیں، کرتا پیجامہ پہننا ایک حقارت سمجھتے ہیں۔ نہیں نہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم خود پہلے نبی کی سیرت کو معلوم کریں، پھر اپنی اولاد کو نبی کا عاشق بنائیں۔ اور تیسرا کام، اپنے بچوں کو اولیاء اللہ کا عاشق بنائیں، اپنے بچوں کو صحابہ اکرام کا عاشق بنائیں، ان کے واقعات بچوں کو پڑھ کر سنائیں۔ بہت ساری کتابیں آپ کو مارکیٹ میں مل جائیں گی، صحابہ کے واقعات ہیں، اولیاء اللہ کے واقعات ہیں، اس کے ذریعے سے اپنے بچوں کو اللہ کا مقرب بنائیں، اللہ کے نبی کا عاشق بنائیں، اللہ کے نبی کے صحابہ کا عاشق بنائیں، تو انشاءاللہ آپ کے بچے جب بڑے ہوں گے تو وہ نبی کے فرما بردار بنیں گے، وہ اللہ کے اطاعت گزار بنیں گے، اور جب وہ یہ راستے پر چلیں گے تو یہی بچے آپ کی نجات اور مغفرت کا ذریعہ بنیں گے۔ محترم سامعین اکرام، دولت کمانا آپ کا اصل سرمایہ نہیں ہے، عزت کمانا آپ کا اصل سرمایہ نہیں ہے، شہرت کا کمانا آپ کا اصل سرمایہ نہیں ہے، کاروبار کرنا آپ کا اصل سرمایہ نہیں ہے، تجارت کر کے پیسے کمانا آپ کا اصل سرمایہ نہیں ہے۔ آپ کی اصل دولت آپ کی اولاد ہے، آپ کی اصل دولت آپ کی اولاد ہے، آپ کی اصل دولت آپ کی اولاد ہے۔ اگر آپ کی اولاد اچھی ہوگی تو کل قیامت کے دن یہی اولاد آپ کی نجات اور مغفرت کا ذریعہ بنے گی، اور اگر یہی اولاد نافرمان ہو جائے گی، اللہ سے بغاوت میں آ جائے گی، اللہ کی باغی ہو جائے گی، تو یہی اولاد آپ کو بھی جہنم میں لے جائے گی اور خود بھی جہنم میں جائے گی۔ تو انہیں اللہ سے مانگنے والا بنائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق بنائیں، صحابہ اور اولیاء اللہ کے واقعات انہیں پڑھ کر سنائیں، انہیں بتائیں کہ انہوں نے کیسے مجاہدے کی، انہوں نے نبی کی خاطر کیا کیا قربانیاں دی ہیں، یہ بتائیں۔ اور چوتھی چیز، اپنے اولاد کو ہمیشہ یہ بتائیں کہ جب بھی بولے سچ بولے، سچ کے علاوہ جھوٹ نہ بولے۔ اپنے بچوں کو ہمیشہ سچ کا عادی بنائیں، کبھی جھوٹ کا عادی نہ بنائیں۔ اپنے بچوں کو ہمیشہ سچ کا عادی بنائیں، جھوٹ کا عادی نہ بنائیں۔ بچوں سے کہہ دو کہ جب بھی بولو سچ بولو۔ یہ بات جبھی آئے گی جب آپ سچ بولیں گے۔ آپ گھر پر آئیں، آپ گھر میں جبھی بھی رہیں، بچوں کے سامنے جب بھی بات کریں تو ہمیشہ سچ بات کریں، کبھی جھوٹ بات نہ کریں۔ جب آپ سچ بولیں گے تو آپ کی اولاد یہ دیکھ کر آپ سے سیکھے گی اور خود وہ بھی سچے ہو جائیں گے۔ تو بچوں کو یہ سکھائیں کہ آپ ہمیشہ جب بھی بولیں سچ بولیں۔ محترم سامعین اکرام، پھر پانچویں بات جو اپنے اولاد کو سکھانے کی ہے وہ نماز کی تربیت ہے، نماز کے حکم ہے، نماز کا انہیں طریقہ بتایا جائے، انہیں نماز کے بارے میں ترغیب دی جائے۔ فرمایا گیا کہ بچہ جب 7 سال کا ہو جاتا ہے تو اسے نماز کا حکم دیا جائے، اور جب وہ 10 سال کے بعد نماز نہیں پڑھتا تو اسے مارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر آپ اپنی اولاد کو نماز نہیں سکھائیں گے تو یہی اولاد آپ کو قیامت کے دن جہنم میں لے جائے گی۔ آپ بچے کو اگر بخار آتا ہے تو فوری ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، بچے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو فوری ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں، لیکن اگر بچہ نماز نہیں پڑھتا تو آپ کچھ نہیں کرتے، کچھ نہیں کرتے، آپ سکون سے مزے سے زندگی گزار رہے ہو۔ یاد رکھنا، اگر آپ اپنے بچوں کو نہیں ٹوکیں گے، اپنے بچوں کو نہیں روکیں گے تو یہی بچے کل آپ کی جہنم میں جانے کا ذریعہ بنے گے۔ اور چھٹویں چیز، اپنے بچوں کو نیک صحبت دیں، اپنے بچوں کے ساتھ جو بھی دوست ہیں ان کے دوستوں کا جائزہ لیں کہ وہ نیک ہیں یا برے ہیں، ان کے اخلاق کیسے ہیں، ان کا تہذیب کیسی ہے، ان کے رہنے سہنے کا طریقہ کیسے ہے۔ اچھے بچوں کے ساتھ اپنے بچوں کو اچھی صحبت دیں گے تو یہ بچے با اخلاق بنیں گے، اچھے تمیز والے بچے بنیں گے۔ تو محترم سامعین اکرام، بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین دیا ہے وہ دین کے جو موٹے جو اصول لب لباب ہیں وہ 2 چیزوں پر مشتمل ہے، ایک حقوق اللہ ہے اور حقوق العباد ہے۔ حقوق اللہ میں بندے اور اللہ کے حقوق ہوتے ہیں، اور حقوق العباد میں نے جو بتایا ہے کہ اللہ کے بعد نبی کے حقوق ہوتے ہیں، نبی کے بعد اہل بیت کے حقوق ہوتے ہیں، اہل بیت کے بعد صحابہ کے حقوق ہوتے ہیں، صحابہ کے بعد ماں باپ کے حقوق ہوتے ہیں، ماں باپ کے بعد اولاد کے حقوق ہوتے ہیں۔ ایسے بہت سارے حقوق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر عائد کیے ہیں، تو جتنا ہو سکے ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان حقوق میں کبھی کوتاہی نہ کریں، اس کو جتنا ہو سکے بخوبی انجام دینے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا بھی کرتے رہیں کہ اے اللہ مجھ پر جو حقوق عائد ہوئے ہیں، مجھ پر جو ذمہ داریاں دی گئی ہیں، مجھے اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دے، تو انشاءاللہ یہ دنیا میں بھی ہم کامیاب ہوں گے اور اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔